स्टूडेंट से शुरू की थी। अब ये रवायत इसलिए ज़्यादा आगे बढ़ती नज़र आ रही है क्योंकि हमारे जो फैकल्टी मेंबर, फर्स्ट फैकल्टी मेंबर हैं जो स्टडी सर्कल के अंदर शामिल हुए हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता हम कोशिश ये करेंगे कि एक जो हमने दिया जलाया था वो मज़ीद आगे रोशन होता जाए और हमारे मज़ीद फैकल्टी मेंबर जो हैं मुख्तलिफ डिसिप्लिन्स के, ख़ासतौर पर सोशल साइंसेज़ के, वो आएँ यहाँ पे और अपनी पसंदीदा किताब के बारे में बात करें। मैंने रिजवान साहब मेरे बहुत करीबी दोस्त हैं, इनसे मैंने रिक्वेस्ट की थी और इन्होंने बहुत एक रीसेंट किताब जिसका हमारे जो इस टाइम जो मुआसिर अहद है उससे बहुत गहरा ताल्लुक़ है, तो उसके ऊपर इन्होंने इंतखाब किया कि इसके ऊपर बात करेंगे। तो मैं बहुत अदब से उनसे गुजारिश करूँगा कि वो किताब के हवाले से बात जो है वो जज़ाकल्लाह सर, थैंक यू वेरी मच। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं एहतशाम साहब का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने मुझे यहाँ बुलाया और मैं उन्हें अप्रिशिएट करना चाहूँगा कि उन्होंने इस रिवायत का आगाज़ किया। एकेडमिक्स तो जो हैं सो हैं, लेकिन उनके साथ ये को करिकुलर एक्टिविटीज़ जो हैं, उन को करिकुलर एक्टिविटीज़ की अहमियत जो है उनको डिनाई नहीं किया जा सकता। इसी हवाले से जब सर ने बात की तो ये किताब जो है 21 लेसन्स फॉर द 21st सेंचुरी, ये वो पहली किताब है जो मेरे जहन में आई, क्यों जैसे कि सर ने बताया कि इसकी वजह जो है वो इसका हमारे आज के और आने वाले कल के मसाइल के साथ इसका जो एक गहरा ताल्लुक़ है उस हवाले से। इस किताब के बारे में कोई बात करने से पहले थोड़ा सा राइटर और उसके बारे में मैं बताना चाहूँगा कि ये किताब युवाल नोआ हरारी जो है एक राइटर, उन्होंने लिखी है और ये बेसिकली हिब्रू यूनिवर्सिटी इसराइल में प्रोफेसर है। ये जो साहब हैं और ये हिस्ट्री के प्रोफेसर हैं और ये किताब जो है 21 लेसन्स फॉर 21st सेंचुरी, ये किताब जो है ये एक कह लीजिए सीरीज़ का हिस्सा है। 3 किताबें हैं। पहली किताब सेपियंस है जिसका आपने यकीनन नाम ज़रूर सुना होगा अगर आपने नहीं भी पढ़ी तो। दूसरी किताब जो है वो होमो ड्यूअस है और ये उसी सिलसिले की तीसरी किताब है और उसी कॉन्टिन्यूएशन में है। यानी अब वो चूँकि हिस्टोरियन है हरारी, तो उसने पहली किताब सेपियंस में उसने हमें एक हिस्टोरिकल ओवरव्यू दिया है ह्यूमैनिटी का, स्टार्टिंग फ्रॉम द वेरी फर्स्ट ह्यूमन बीइंग और फिर वहाँ से वो शुरू करता है और ह्यूमन जो प्रोग्रेस कह लीजिए उसे, या जो आप उसे एवोल्यूशन कहना चाहें तो एवोल्यूशन कह लीजिए। यूजुअली हम इसके लिए पॉजिटिव वर्ड्स यूज़ करते हैं, लेकिन पॉजिटिव अंदाज में सिर्फ इंसानी जो यूँ कह लीजिए सफ़र है वो सिर्फ पॉजिटिव नहीं हुआ, वो नेगेटिव साइड्स को भी डिस्कस करता है। दूसरी जो बुक है उसमें होमो ड्यूअस में वो हमें डिस्टेंट फ्यूचर के बारे में बताता है, यानी कि वो हिस्ट्री से उसे लिंक करता है कि अगर हम इस तरह आ रहे हैं तो फिर हम आगे कहाँ जा रहे हैं, और यूँ कह लीजिए कि लेट से आज से 100 साल बाद, 200 साल बाद ज़िंदगी कैसी होगी, दुनिया कैसी होगी, उस हवाले से वो हमें अपने ख़यालात बताता है होमो ड्यूअस में। ये किताब तीसरी जो किताब है ये इसकी रेलेवेंस इसलिए भी थोड़ी ज़्यादा हो जाती है कि ये किताब 21st सेंचुरी और उसमें जो हमें मसाइल हैं उनके हवाले से ये किताब जो है वो उनके साथ ये डील करती है। तो अब मेरा ख्याल है किताब की तरफ आया जाए कि इस किताब में इसने क्या किया हुआ है और कैसे किया है। तो जैसे कि किताब का टाइटल बता रहा है कि ये किताब 21वीं सदी के मसाइल के बारे में है और वो क्या मसाइल हैं और उन मसाइल के हवाले से को लेकर बात कहाँ जा सकती है। तो इस हवाले से उसने बात की है कि ये मसाइल जो हैं ये या जो इश्यूज़ हैं इनके क्या पॉसिबल यूँ कह लीजिए कि आउटकम्स हो सकते हैं या क्या पॉसिबल इनकी अशकाल हो सकती हैं। तो किताब जो है उसमें इसी तरह उसने चैप्टर्स जो हैं मुख्तलिफ़ चैप्टर्स में 21 मुख्तलिफ़ चैप्टर्स में उसने इस किताब को डिवाइड किया है, क्योंकि वो हमें 21 लेसन्स देना चाह रहा है और वो लेसन्स जो हैं वो हमारी ज़िंदगी के हर शोबे से यूँ कह लीजिए कि जुड़े हुए हैं।
سب سے پہلے وہ بات کرتا ہے ٹیکنالوجیکل چیلنج کی، کہ ٹیکنالوجی جو ہے آپ سب کے سامنے ہے کہ وہ کس طرح ہماری زندگیوں میں تبدیلی لے کر آ رہی ہے، اور جو تبدیلی ابھی تک آئی ہے وہ صرف آنے والی تبدیلی کی ایک طرح سے کہہ لیجئے کہ آگاہی ہے۔ ہم جب سائنٹیفک پروگریس کو دیکھتے ہیں، اور خاص طور پہ پچھلے 100 سالوں کو جب ہم دیکھتے ہیں خاص طور پہ، تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو سائنٹیفک پروگریس ہوئی ہے وہ ایک انتہائی اسٹرونمیکل پیس پہ ہوئی ہے، بہت تیزی سے ایکسپونینشل گروتھ ہوئی ہے سائنس کی بھی اور ٹیکنالوجی کی بھی، اور اس کے نتیجے میں جو بھی ٹیکنالوجی سائنس میں جو ترقی ہوئی ہے، اس کے نتیجے میں جو بھی ٹیکنالوجی وجود میں آئی ہے، اس ٹیکنالوجی نے ہماری زندگی کے تقریباً ہر شعبے کو بہت ڈیپلی افیکٹ کیا ہے۔ تو آگے آنے والے دور میں یہ ٹیکنالوجی ہمیں کس طرح کن کن شعبوں میں متاثر کر سکتی ہے اور کرے گی، اس حوالے سے اس نے بات چیت کی ہوئی ہے کہ فار ایگزامپل پہلا چیپٹر جو ہے اس کا ڈس ایلوژنمنٹ ہے۔ اس چیپٹر میں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ کچھ عرصہ پہلے تک یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا، فرانسس فوکویاما نے بھی اپنی کتاب دا اینڈ آف ہسٹری میں یہ دعویٰ کیا تھا کہ اب انسانی ارتقاء جو ہے، جو انسانی معاشرے کا جو ارتقاء ہے، وہ ایک ایسے مقام پر پہنچ چکا ہے جہاں پر مزید ارتقاء کی اب گنجائش نہیں بچی۔ تو اس لیے اب ہمیں ہسٹری کو ریکارڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اب جو ہو رہا ہے چیزیں ایسے ہی چلتی رہیں گی۔ تو اس چیز کو اس نے اینڈ آف ہسٹری کا نام دیا کہ بھئی اب ہمیں ہسٹری سے کچھ نیا جاننے کو نہیں مل سکتا۔ ہم لوگوں نے ہسٹری کے ذریعے جو سیکھنا تھا اور اس کو سیکھ کر جو ہم نے اپنے سوشل سسٹمز بنانے تھے وہ ہم بنا چکے۔ ان سوشل سسٹمز میں وہ ڈیموکریسی کا ذکر کرتا ہے، وہ کیپٹلزم کا ذکر کرتا ہے، فری ٹریڈ، فری مارکیٹ کا، لبرلزم کا ذکر کرتا ہے، اور ان تین چیزوں کو بالکل ملا کر وہ یہ کہتا ہے کہ یہ وہ آئیڈیاز ہیں جن کے بعد اب شاید ہمیں یوں کہہ لیجئے کہ مزید آئیڈیاز ہمارے سامنے نہ آئیں انسانی سوسائٹی کے ایوولوشن کے اعتبار سے۔ تو اب ہمیں جی اس لیے دنیا اب جیسی ہے ویسی ہی چلتی رہے گی فار فورسیبل فیوچر، اور اس چیز کو اس نے اینڈ آف ہسٹری کا نام دیا، کیونکہ جب ہم ہسٹری کا موازنہ کرتے ہیں یا ہسٹری کو پڑھتے ہیں تو ہمیں بڑا کلیئرلی نظر آتا ہے کہ یار دیکھیے پروگرس ہو رہی تھی، چینج آ رہی تھی۔ اب فوکویاما کا دعویٰ یہ تھا کہ اب مزید چینج نہیں آئے گی، لیکن ہراری یہ کہہ رہا ہے کہ اب ایک نیا دور شروع ہوگا، یعنی ہمیں ہسٹری جو ہے وہ ایک اور نیا موڑ لے گی، اور اس کے بعد پھر یعنی کہ جب ہسٹری میں کوئی بڑا یوں کہہ لیجئے کہ بریک تھرو آیا ہے تو اس کے نتیجے میں دنیا بدل گئی ہے، دنیا میں بہت میجر چینجز آئی ہیں۔ ہم مطلب چاہے وہ پہیے کی انوینشن ہو یا آگ کی انوینشن ہو، یا اگر ہم ماڈرن ٹائمز میں اسٹیم انجن کی مثال لیں، تو ان ساری تبدیلیوں جب یہ تبدیلیاں آئیں، ہم ہسٹری میں دیکھتے ہیں کہ ہم ہنٹر گیدرر تھے۔ السلام علیکم میم، آئیے۔ ہم لوگ ہنٹر گیدرر تھے، اور وہاں سے جب ہم لوگوں کو پتہ چلا کہ دیر آر سرٹن کراپس جن کو لے کر تو ہم ان کے گرد زندگی جو ہے وہ ایک سیٹلڈ لائف ڈیولپ کر سکتے ہیں، تو وہاں سے ایگریکلچرل ایج کا آغاز ہو گیا۔ ٹھیک ہے، اسی طرح جب ہم نے دھاتوں کا استعمال سیکھا تو پھر لیٹ سے آئرن ایج اور برونز ایج کا آغاز ہو گیا، پھر ایگریکلچرل ایج آئی، پھر مطلب یعنی دیر ور اے لاٹ آف تھنگز ان ہسٹری that were very illuminating for us and very educational for us. But اب جب وہ سسٹم ایک آ گیا اور وہی سسٹم چلتا رہے گا تو پھر تو تبدیلی نہیں آ رہی، اور تبدیلی نہیں آ رہی تو پھر خام خواہ بیٹھ کے اس چیز کو دیکھتے رہنے کا کیا فائدہ، وہی چیز ہوتی رہے گی۔ لیکن اب ایسا نہیں ہے، ہراری یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اب تبدیلی آئے گی، اور بہت میسو اسکیل پر تبدیلی آئے گی، اور یوں کہہ لیجئے کہ
اب جو تبدیلی آئے گی اس کے نتیجے میں جو ماضی میں جتنی تبدیلی آئی ہیں وہ ساری یوزلیس ہو جائیں گی. وہ کس طرح کہ ہم آج جن حالات و واقعات کا سامنا کر رہے ہیں ان حالات و واقعات کی کوئی پریسیڈنس ہمیں ہسٹری میں نہیں ملتی. تو اور جو آگے ہونے جا رہا ہے اس کے حوالے سے بھی ہمارے لیے پریڈکٹ کر پانا بہت مشکل ہے کہ کیا تبدیلیاں آئیں گی اور کس طرح کی تبدیلیاں آئیں گی. تو اس طرح یوں کہہ لیجئے کہ ایک ہم یہاں سے وہ اپنی بات کا آغاز کر رہا ہے اور اگر ہم دیکھیں تو یہ ایک بہت یوں کہہ لیجئے کہ اہم بات ہے سوچنے کے لیے کہ وہ ایک ایسی تبدیلی کے بارے میں ہمیں بتا رہا ہے جو کہ سب کچھ بدل کے رکھ دے گی. اگر ہم اس کی بات کو اور جو بظاہر درست بھی نظر آتی ہے اگر ہم اس کی بات کو درست مان لیتے ہیں تو پھر اس کا ایک انیویٹیبل جو کانسیکوینس ہونا چاہیے وہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کے ہر شعبے کو دوبارہ سے اس کا تجزیہ کریں اور دیکھیں کہ اچھا اب کون سی تبدیلیاں آئیں گی, کیسی تبدیلیاں آئیں گی اور ان تبدیلیوں کے ساتھ نبرد آزما ہونے کے لیے کیا ہم لوگ تیار ہیں یا نہیں تیار. تو یہ اس کا ایک طرح سے کتاب کا بگننگ پوائنٹ ہے. اور پھر وہ آگے چل کے ٹیکنالوجی کے اور مسائل جو ہیں, ٹیکنالوجی سے جڑے ہوئے جو مسائل, جیسے جو آپ لوگوں کے لیے بہت اہم ہے کہ آنے والے دور میں جابز کا کیا حال ہوگا, جاب مارکیٹ کیسی ہوگی, ورک پلیس, ورک انوائرمنٹ کیسا ہوگا, کس طرح کے کام ہوں گے, ٹھیک ہے, کس طرح کی جابز اویلیبل ہوں گی. فرینکلی اسپیکنگ جب ہم اس چیز پر غور کریں تو ہمیں اپنا پورے کا پورا ایجوکیشن سسٹم باقاعدہ آرکیک نظر آتا ہے, باقاعدہ قدیم نظر آتا ہے, ٹھیک ہے, اور ایسا وہ سسٹم نظر آتا ہے جو کہ عصر حاضر کے تقاضوں کو سے نبٹنے کے لیے ہمیں بالکل بھی تیار نہیں کر رہا. ایک چھوٹی سی بات میں یہاں پر کرنا چاہوں گا کہ وہ یہ کہہ رہا ہے اس کتاب میں کہ 21ویں صدی میں ایجوکیٹڈ شخص وہ نہیں ہے جس کے پاس بہت سا نالج ہے, لکھنا پڑھنا جانتا ہے, کمپیوٹر استعمال کر سکتا ہے, وہ نالجبل نہیں ہے. 21ویں صدی میں ہم اس کو ایجوکیٹڈ نہیں کہہ سکتے, جبکہ ابھی کچھ عرصے پہلے تک ایون UN کی بھی جو بھی ایجوکیٹڈ یا لٹریٹ کی ڈیفینیشن ہے وہ یہی ہے. تو پھر 21ویں صدی میں پڑھا لکھا شخص کسے تصور کیا جائے گا؟ 21ویں صدی میں پڑھا لکھا شخص اسے تصور کیا جائے گا who has the ability to learn, unlearn and relearn. سیکھے, بھول جائے اور پھر سے سیکھے. یعنی انسان کو اس صدی میں اپنے آپ کو بار بار ری انوینٹ کرنا پڑے گا. میں آپ کو اس کا چھوٹی سی مثال دوں کہ جب ہم لوگ ہمارے بچپن میں گھروں میں فون نہیں ہوتے تھے, ٹھیک ہے, پھر گھروں میں فون آ گئے وہ ڈائل والے, ٹھیک ہے, پھر بٹنز والے آئے, پھر کارڈلیس فونز آئے, تھے وہ لینڈ لائن ہی, لیکن یہ ہے کہ آپ اس فون کو گھر میں لے کے پھر سکتے تھے. وہ کارڈلیس فونز آئے, پھر موبائل فونز آئے, اب سمارٹ فونز آ گئے ہیں. سمارٹ فون سے آگے اب ایلون مسک جو بات کر رہا ہے وہ یہ بات کر رہا ہے کہ ہم انسانی دماغ کو انٹرنیٹ کے ساتھ کنیکٹ کر دیں گے, تو پھر آپ کو فون کی بھی ضرورت نہیں رہے گی. اور یہ موسٹ پروبیبلی چینج اگر ہو سکتا ہے میرے ہی لائف سپین میں آ جائے. تو آپ یہ دیکھیے کہ پہلے میں نے فون کا استعمال سیکھا, پھر میں نے موبائل فون کا استعمال سیکھا, اب میں اسمارٹ فون کا استعمال سیکھ رہا ہوں, اور جب میں یہ سیکھ رہا ہوں تو مجھے پچھلے کی ضرورت ہی نہیں رہ رہی. سو it's better that I unlearn it, or even if I forget it تو who cares کہ مجھے فیکس مشین یوز کرنی آتی ہے یا نہیں آتی, کیا مجھے ڈائل اپ نیٹ سیٹ کرنا آتا ہے یا نہیں آتا. it has become totally useless. جب ہم جاب مارکیٹ کے حوالے سے آنے والی دنیا کے بارے میں سوچتے ہیں تو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سے ایسے پروفیشنز ہیں جو کہ آہستہ آہستہ ایکسٹنکٹ ہوتے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. میں نے ایک آرٹیکل بھی لکھا تھا جو میں نے کہیں نہیں چھپوایا, اس میں
रिक्शे वाले एहतजाज कर रहे थे करीम और ऊबर के ख़िलाफ़, ठीक है, क्योंकि वो यूं कह लीजिए कि एक्सटिंक्ट हो रहे हैं, तो वो अपने सर्वाइवल के लिए एहतजाज कर रहे थे। लेकिन जब वो ये एहतजाज कर रहे थे तो उन्होंने ये गौर नहीं किया कि तकरीबन 10-15 साल पहले यही एहतजाज टांगे वालों ने किया होगा चांद गाड़ियों के ख़िलाफ़। तो वो टांगे वाले कहाँ गए अब? और क्या एक टांगे वाला जो 50-60 साल का था, क्या वो अब अपने आप को इस पोजीशन में है कि वो अपने आप को रीइन्वेंट करे और वो चांद गाड़ी चलाना सीखे? और वो अनपढ़ चांद गाड़ी वाला जो अपनी 40s या 50s में है, क्या अब हम उससे ये तवक्को रखें कि वो स्मार्टफोन का इस्तेमाल सीख कर अपने आप को रिक्शा चलाने से ऊबर या करीम चलाने पर ले आएगा? तो दिस इज़ द डिमांड दैट द 21st सेंचुरी इज़ पुटिंग ऑन ऑल ऑफ अस, ठीक है। पैरा लीगल एक शोबा हुआ करता था जिसे हमारे यहाँ जूनियर वकील कहा जाता है। जूनियर वकील का काम क्या होता है कि किसी केस में वो सीनियर वकील को असिस्ट करे, किस तरह कि जो केस है उस केस से मिल के हवाले से कवानीन और पुराने केसेस निकाल कर लाएं। एक सॉफ्टवेयर आया और पैरा लीगल प्रोफेशन ख़त्म हो गया, ठीक है। मोबाइल फ़ोन की सूरत में आज जब आप में से बमुश्किल किसी के हाथ में घड़ी है, जो कि पहले हर किसी के हाथ में होती थी, तो उस वजह से घड़ियां बनाने वाले, ठीक करने वाले ख़त्म हो गए, ठीक। तो ये वो चैलेंज है जो कि आप लोगों को हमारे से ज़्यादा, मैं 40 का हो गया हूँ, 20 साल और में बहुत ज़्यादा दुनिया कितनी को बदल जाएगी, लेकिन अभी आपके सामने सारी उम्र पड़ी है। तो ये आपके लिए, जैसे मैंने कहा कि सोचने की बात है कि आने वाली दुनिया की जॉब मार्केट कैसी होगी और क्या आप लोग उस हवाले से इक्विप्ड हैं या नहीं हैं, ठीक। तो ये इसी तरह फिर वो और आज़ादी, लिबर्टी के बारे में बात कर रहा है, इक्वालिटी के बारे में बात कर रहा है, और ये बात वो टेक्नोलॉजी के अंडर कर रहा है कि इन चीज़ों पर भी लिबर्टी और इक्वालिटी जैसे कॉन्सेप्ट्स जो हैं, ये भी टेक्नोलॉजी के हाथों जो है इनमें भी बहुत मेजर चेंजेस आएंगी। फॉर एग्ज़ाम्पल 1984 जो एक नावल है जॉर्ज ऑरवेल का, उसमें ऑरवेल को ख़तरा ये था कि जो गवर्नमेंट्स हैं वो हमारे ऊपर चेक एंड बैलेंस इतना ज़्यादा रखेंगी कि हमारी हर मूवमेंट उनके सामने होगी, और उस इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल वो करेंगे हमें यूं कह लीजिए कि हम पर एक अथॉरिटेरियन और फाशिस्ट गवर्नमेंट्स जो है हम पर कायम करने के लिए। आज के दौर में दिलचस्प बात ये है कि हो तो वो रहा है जो कि उसने प्रिडिक्ट किया था, लेकिन वो काम गवर्नमेंट्स नहीं कर रही, नंबर 1। नंबर 2, ऑरवेल का ख्याल था कि हम लोग अपनी इंफॉर्मेशन को छुपाने की कोशिश करेंगे और हुकूमत उस इंफॉर्मेशन को हासिल करने की कोशिश कर रही होगी। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि हम खुद स्टेटस लगा के बता रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं, ठीक है। और वो इंफॉर्मेशन जो है वो सारी बड़ी कंपनियों के पास जा रही है, गूगल के पास जा रही है, व्हाट्सएप के पास, फेसबुक के पास जा रही है, और बड़ी कंपनीज के पास जा रही है, और उस इंफॉर्मेशन को वो यूज़ कर रहे हैं आपको मैनिपुलेट करने के लिए, ठीक है। अब अगर ये हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि मैं एक आज़ाद इंसान हूँ, मैं लिबरेटेड इंसान हूँ, एंड आई एम फ्री टू डू व्हाट आई वांट टू डू। अब ये अजम्पशन है, ये अजम्पशन जो है, ये अजम्पशन भी इसको बायोलॉजी चैलेंज कर रही है। आज जो बायोलॉजी है वो ये कह रही है कि मेरे पास कोई फ्री विल नहीं है, इट इज़ ऑल द डूइंग ऑफ द केमिकल्स इन माई ब्रेन, कि मेरे दिमाग में जो सोच आ रही है वो सोच मैं खुद नहीं सोच रहा, बल्कि वो सोच ऑटोमेटिकली आ रही है, क्योंकि मेरे दिमाग में जो केमिकल्स हैं they are working all the time and they are creating ideas and thoughts। अगर आपको इस चीज़ की, इस इंफॉर्मेशन की सेहत पर कोई इनकार है तो एक दिन आप बैठ जाइए बिल्कुल आराम से और आप कहें कि मैं कोई सोच नहीं सोचूंगा, करके देख लें।
ٹھیک. اب آج کل جو اب یہ میرا اب جو لبرلزم ہے اس کی بنیاد ہی یہ ہے کہ میں ایک انڈیویجول ہوں اور میری ایک یوں کہہ لیجئے کہ ایک سوچ ہے جو کہ میری ہے, جو کہ میں نے ڈیولپ کی ہے, ایکسٹریکٹ کی ہے اپنے تجربات سے, یہ وہ, اور وہ کوئی فکسڈ میری پرسنالٹی ہے. اب یہ چیز سائنٹیفکلی, جیسے میں نے کہا کہ اس چیز کو سائنٹیفکلی چیلنج کیا جا چکا ہے, ٹھیک ہے. ہم لوگ سیلولر لیول پر مسلسل ڈی کنسٹرکٹ اور ری کنسٹرکٹ ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے. جو میری آج جسم کے جو خلیے ہیں وہ ایک ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہے. جو آج سے 5 سال پہلے میری جسم میں خلیے تھے وہ مر چکے ہیں, وہ they have become history. So am I the same person or am I a different person? اگر آپ اسی مسئلے کو مزید اس کے اوپر آپ سمجھنا چاہیں تو شپ آف تھیسیس کی مثال لی جا سکتی ہے کہ ایک شخص تھیسیس تھا جو ایک کشتی لے کر نکلا ایک لمبے سفر پہ. اب وہ سفر لمبا تھا تو کشتی میں مسائل پیدا ہوتے رہے, کبھی ایک تختہ ٹوٹ گیا, کبھی دوسرا تختہ ٹوٹ گیا, کبھی بادبان پھٹ گیا. تو وہ ایک ایک کر کے کشتی کے ہر پرزے کو وہ بدلتا رہا, یہاں تک کہ وہ کشتی جو پرزہ, کوئی بھی اوریجنل پرزہ اس میں باقی نہیں رہا. اب جب وہ واپس آیا ہے تو کیا وہی کشتی واپس آئی ہے یا کوئی نئی کشتی واپس آئی ہے؟ نئی کشتی. یہ ایشو ہے ایسنس اور سبسٹنس کا, کہ اس سبسٹنس وائز وہ کشتی بدل گئی لیکن ایسنس وائز وہ کشتی وہی رہی. تو کیا انسان کے ساتھ بھی یہی ہے, یا انسان میں یہ جو سیلولر لیول پہ جو ڈی ڈسٹرکشن اور ریکنسٹرکشن ہو رہی ہے اس کے نتیجے میں انسان بدل جاتا ہے؟ اور اگر وہ بدل جاتا ہے تو وہ جو لبرلزم جس ایڈیفس پہ کھڑا ہے کہ جی ایک انسان ہوتا ہے اور اس کی ایک فکسڈ سیلف ہوتی ہے, تو وہ تو نہ رہی. اب اگر وہ نہیں ہے اور پھر جو میں ہوں اس کو مینیپولیٹ بھی کیا جا سکتا ہے, تو پھر میری لبرٹی کہاں سٹینڈ کرتی ہے؟ ان دو چیزوں کو جب ہم اکٹھا کر کے دیکھیں تو وٹ از لبرٹی؟ آج کے دور میں مجھے مینیپولیٹ کیے جانا جتنا آسان ہے, اور پرٹیکولرلی اس لیے کہ جب میں سوشل میڈیا پہ انٹرنیٹ پہ جا رہا ہوں تو میری تمام جو پریفرنسز ہیں, جو میرا مائنڈ سیٹ ہے وہ وہاں پہ ریکارڈ ہو رہا ہے. اگر ہم 300 مختلف طرح کی چیزوں کو نیٹ پر جا کر کلک کریں, فیس بک پہ جا کے اگر آپ 300 مختلف ڈرامہ ہے, مووی ہے, سٹوری ہے, مذاق ہے, اس طرح 300 مختلف ڈریسنگ ہے, آپ نے 300 مختلف کلکس کر دیے. ان 300 مختلف کلکس کی بنیاد پر کمپیوٹر کا جو الگوریدم ہے وہ آپ کو آپ کی ماں, آپ کی بیوی سے زیادہ, آپ کے شوہر, آپ کے باپ سے زیادہ بہتر طریقے سے پریڈکٹ کر سکتا ہے. اور جب وہ آپ کو اتنے اچھے طریقے سے پریڈکٹ کر سکتا ہے تو وہ آپ کو مینیپولیٹ بھی کر سکتا ہے. آپ کو مارکیٹ میں جا کے لگتا ہے کہ میں نے کولگیٹ ٹوتھ پیسٹ اپنی مرضی سے لیا ہے, اس سے بڑا ایلوژن نہیں ہو سکتا. تو یہ ایلوژن ٹیکنالوجی کریٹ کر رہی ہے, اور اس ایلوژن, اور وہ مجھے چوائس کا یا لبرٹی کا ایلوژن کریٹ کرنے میں ٹیکنالوجی کا ایک بہت اہم رول, جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہے. تو اس تناظر میں لبرٹی لبرٹی کا کانسیپٹ کہاں جائے گا, اینڈ واٹ شوڈ وی میک آف اٹ؟ کس طرح ہم اپنے آپ کو کس طرح دیکھیں؟ ہمارا ایک سیلف ویو جو ہے اس میں بھی تبدیلی آ رہی ہے. اسی طرح ایکویلٹی, ٹیکنالوجی جو ہے وہ انہیرنٹلی ان بائسڈ نہیں ہے, ٹیکنالوجی بائسڈ ہے. ابھی فیشل ریکگنیشن سافٹ ویئرز جو ہیں وہ چائنیز پہ فیل ہو جاتے ہیں. وہ انہیں کہتے ہیں جی آنکھیں پوری کھولو, اینڈ آئی ایم ناٹ جوکنگ, اٹس اے فیکٹ. ٹھیک ہے, تو ٹیکنالوجی جو ہے وہ انہیرنٹلی بائسڈ سے آزاد نہیں ہے. آپ کو لگتا ہے جب آپ گوگل پہ سرچ کر رہے ہیں تو آپ کے سامنے ساری دنیا کا نالج آ رہا ہے, غلط.
आपके सामने वेस्टर्न नॉलेज आ रहा है, ठीक। तो इस तनाजुर में अगर हम देखें तो हम ये अज्यूम कर सकते हैं कि जो टेक्नोलॉजी को लीड कर रहा है और जो टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रहा है दोनों इक्वल नहीं होंगे। हम लोग जो कि टेक्नोलॉजी के कंज्यूमर्स हैं, हम टेक्नोलॉजी के डेवलपर्स नहीं हैं, तो हम टेक्नोलॉजी डेवलपर्स के रहमो करम पर हैं। वो जिस तरह चाहें हमें आज के दौर में उस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके हमें जिस तरफ वो ले जाना चाहें ले जा सकते हैं, और हमें पता भी नहीं लगेगा, और हम चल उनकी मर्जी पे रहे होंगे और हमें लग ये रहा होगा कि ये सब कुछ हम अपनी मर्जी से कर रहे हैं। भाई कोलगेट तो मैंने अपनी मर्जी से लिया, वहाँ मेडिकेम भी तो पड़ा हुआ था, लेकिन मैंने तो कोलगेट लिया, तो मेरी मर्जी चल रही है, ठीक है। तो ये इस तरह के और भी, फिर वो पॉलिटिकल डोमेन में चला जाता है, और पॉलिटिकल डोमेन में वो कम्युनिटी, सिविलाइजेशन, नेशनलिज्म, रिलीजन और इमिग्रेशन जैसे मसाइल के बारे में बात करता है कि 21वीं सदी में इन मसाइल की क्या हैयत होगी, हमें इनसे कैसे डील करना पड़ेगा। फिर वो ये बात करता है कि हमें आने वाले दौर में कौन सी चीज़ें हैं जो कि हमें उम्मीद दिला सकती हैं, और कौन सी चीज़ें हैं जिनके बारे में हमें कॉशियस होने की ज़रूरत है। टेररिज्म के बारे में फॉर एग्ज़ाम्पल हरारी का व्यू ये है कि टेररिज्म इज़ समथिंग विच वी शुडेंट बी वरिंग अबाउट, बिकॉज इन फर्स्ट प्लेस इट इज़ एन ओवरब्लोन इशू। अब वो ये क्यों कह रहा है, उसकी ज़ाहिरी बात है कि वो वजूहात भी दे रहा है, जो कि यहाँ पर वक्त की कमी के बायस हम हर चीज़ यहाँ पर डिस्कस नहीं कर सकेंगे। वॉर के बारे में उसका ख्याल ये है कि इंसानियत, वो किसी एक मुल्क की बात नहीं कर रहा, लेकिन इंसानियत यानी दुनिया की वो बात करता है कि वॉर जो है उसके इम्कानात बहुत कम हो चुके हैं अब, यानी कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर जैसे हुई, तो उस तनाजुर में उस तरह की अब जंग हो पाना शायद मुमकिन ना हो, लेकिन उसके बावजूद वो वॉर की पॉसिबिलिटी को रूल आउट नहीं कर रहा। जब वो फिर इसी तरह वो ह्यूमिलिटी यानी आजिज़ी, उस पे वो बात करता है कि आज के दौर में ह्यूमिलिटी का क्या जो है वो रोल है। क्या हम एरोगेंट हो जाएं कि हमारे पास जो नॉलेज है वो कभी तारीख़ इंसानी में इंसानियत के पास नहीं रहा, या हमें ह्यूमिलिटी का मुजाहरा करना चाहिए। तो बहरहाल वो ह्यूमिलिटी की फेवर में है और बिल्कुल दुरुस्त है। फिर इसी तरह वो मज़हब की बात करता है, गॉड की बात करता है कि जो हमारी परसेप्शन ऑफ गॉड है या परसेप्शन ऑफ रिलीजन है, उसमें क्या तब्दीलियां आई हैं अब तक टेक्नोलॉजी की वजह से, और आने वाले वक्त में टेक्नोलॉजी का और रिलीजन का जब आपस में टाकरा होगा तो मज़हब की फिर क्या शक्ल होगी। एक मिसाल वो ये इस तरह देता है कि पहले वक्तों में जब फसल हमने उगानी होती थी तो हम जाते थे, जाके हम प्रीस्ट से, मौलवी से या पंडित से हम जाके कहते थे कि भाई दुआ करो बारिश हो जाए। आज हमें पता है कि यार हमें दुआ करने की बजाय क्यों ना हम इरिगेशन सिस्टम जो है वो उसको बेहतर कर लें। पहले हम बीमार होते थे तो हम भागे भागे चले जाते थे इसी तरह रिलीजियस लीडर्स के पास। अभी भी हम उनके पास जाते हैं या हम अभी भी खुदा से मदद मांगते हैं, लेकिन पहले डॉक्टर के पास हम जाते हैं। तो इस तरह यूं कह लीजिए कि साइंस ने मज़हब की जो डोमेन है उसको मुतासिर किया है। तो ये आगे सिलसिला कहाँ तक जाएगा, इस बारे में वो हमें सोचने के बारे में वो कहता है। फिर वो आ जाता है कि आज के दौर में ट्रूथ जो है ये एक बड़ा क्रिटिकल यूं कह लीजिए इशू है कि हमें आज जितना इल्म है उतना हमें माजी में कभी नहीं था, लेकिन वो इल्म साथ ही हमें ये भी बताता है कि हमारे जो ला इल्म जो हमें जिन चीज़ों का नहीं पता उनकी तादाद या मिकदार उन चीज़ों से बहुत ज़्यादा है
जो कि हमें पता है। मतलब अभी तक हम यूनिवर्स के 4% को हम देख पाए हैं, सिर्फ देख पाए हैं, ठीक है। तो इमेजिन कीजिए कि यूनिवर्स कितनी बड़ी है और फिर उसमें कौन कौन से राज हैं जो कि हमें नहीं पता। यूनिवर्स को गोला मारें, हमें तो अभी बहुत कुछ जो है अपने दुनिया के बारे में अभी भी हमें नहीं पता। समंदरों में क्या कुछ है, ज़मीन के नीचे क्या कुछ है, एटमॉस्फेयर के हवाले से बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हमें नहीं पता, और हमें ये पता है कि हमें ये नहीं पता, ठीक। तो फिर जो हमें पता है वो सच है या झूठ है। तो इसी तरह जस्टिस के हवाले से वो कहता है कि जो हमारी तब्दीलियां आई हैं, आज जो दुनिया है, ये दुनिया बहुत कॉम्प्लेक्स दुनिया है। मिसाल वो देता है कि आज की दुनिया में ये फ़ैसला कर पाना कि हम सही हैं या गलत, ये बड़ा मुश्किल हो गया है। क्योंकि अब अगर हम अपनी बात करें तो हम कहेंगे जी हम लोग नॉर्मल लोग हैं, हम तो किसी पे जुल्म नहीं करते, ये वो। लेकिन अगर आप किसी एनिमल राइट्स वाले से पूछें तो वो कहेंगे कि आप सब के सब जालिम हैं, क्योंकि आप जानवरों की जो यूं कह लीजिए कि हालत ज़ार है उससे आप लापरवाह हैं और उनके ऊपर जुल्म में आप शरीक हैं। पोल्ट्री फार्म्स में जिस तरह इनको रखा जाता है या लाइव स्टॉक को जिस तरह मैनेज किया जाता है आज के दौर में, और हम सब वो उसको कंज्यूम कर रहे हैं, तो हम भी तो उसके फिर शरीके गुनाह हुए, ठीक है। इसी तरह हम मोबाइल फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो हम कह रहे हैं भाई मैंने तो पैसे दे के ख़रीदा है, लेकिन कहीं ना कहीं हम उस चाइल्ड लेबर लेबर में हम कंट्रीब्यूट कर रहे हैं जो अफ्रीका में यूं कह लीजिए कि वो मटेरियल माइन कर रहा है, जिस मटेरियल से आपकी बैटरियाँ कोबाल्ट को जो माइन करने के लिए बच्चों को इस्तेमाल किया जा रहा है। तो मैं तो मोबाइल लेने गया हूँ दुकान से और मुझे पता चला कि भाई मैं तो चाइल्ड लेबर का ज़िम्मेदार भी बन गया हूँ। तो हाउ डू वी इंश्योर जस्टिस इन सच अ कॉम्प्लेक्स वर्ल्ड, जहाँ पे मैं देखता हूँ कि अच्छा यार मेरे मुल्क के लोग मर रहे हैं तो मैं एक डैम बना लेता हूँ, पता लगता है कि उस दरिया का पानी तो दूसरे मुल्क में भी जाना था, अब वहाँ पे लोग मर रहे हैं। तो हाउ डू वी डू जस्टिस। तो बहुत ये दुनिया जो कॉम्प्लेक्स हो रही है तो उसके तनाजुर में ये चीज़ें भी कॉम्प्लेक्स होती जा रही हैं। सच को ढूंढना आज के दौर में टेक्नोलॉजी की वजह से और भी मुश्किल हो गया है। जब हमारे पास पहले फ़ोटोशॉप होता था, अब हमारे पास डीप फेक आ गया है, जिसमें वीडियोस बन जाती हैं जिनको रियल वीडियो को और एक फेक वीडियो को डिस्टिंग्विश करना आम आदमी के लिए बहुत सोफिस्टिकेटेड सॉफ्टवेयर्स होंगे तो पता चलेगा कि कौन सी फोरेंसिक, आपने सुना होगा ना आजकल वीडियो लीक होती है और उसका फोरेंसिक ऑडिट होने चला जाता है। क्यों? क्योंकि वो वीडियो जो बनाई गई है वो अगर जाली भी है तो उसके जाली पने को आप आराम से नहीं पकड़ सकते, और झूठ जो है वो इतनी तेज़ी से आजकल फैल सकता है, और वो ना सिर्फ ये कि फैल जाता है बल्कि फिर वो एक तरह से सच बन जाता है। तो ये भी पहले मुमकिन नहीं था, आज हो रहा है। और फिर आखिर में वो बात करता है इन सारे मसाइल से निबर्द आज़मा के लिए होने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले एजुकेशन के बारे में वो बात करता है। जैसे मैंने आपको पहले कहा कि उसने जो एजुकेशन के हवाले से आज जो एजुकेटेड बंदा है वो कौन होगा, ठीक है, जो लर्न, अनलर्न और रीलर्न कर रहा है। इसी तरह मीनिंग जो है, हमें जो ज़िंदगी का मकसद है उसके बारे में भी हमें दोबारा से ज़रा सोचने की ज़रूरत है कि क्या ज़िंदगी के वही अगराज़ व मकासद हैं जिनको हम अभी तक दुरुस्त मानते आए हैं या नहीं। और फिर आखिर में वो यूं कह लीजिए कि अपनी एक ज़ाती मशवरा वो देता है जिसको अगर हम बॉयल डाउन करें तो वो गौर व फिक्र है। वो उसके लिए योगा की तरफ जाने को कहता है, लेकिन योगा बेसिकली इज़ इन्हांस्ड कॉन्शियसनेस, कि हम अपनी कॉन्शियसनेस को बढ़ाएं। हम जिस दुनिया में रह रहे हैं, हम अपने आप को, अपने इर्द गिर्द की दुनिया को जितने बेहतर तरीके से समझें तो उतना बेहतर है, और हमें वो चीज़ हम सबको करने की ज़रूरत है। तो ये एक ज़ाहिरी बात है, वक्त की कमी की वजह से, किल्लत की वजह से
میں بہت زیادہ ڈیٹیلز میں نہیں جا سکا ان تمام ایشوز میں جس کو ہراری نے بہت اچھے طریقے سے اپنی کتاب میں ڈسکس کیا ہے. اس کی سمری کے بعد اب یہ تو وہ ہو گئے کہ اس نے جو ایشوز ریز کیے ہیں. اب اس کے حوالے سے، اس کتاب کے حوالے سے اگر میں آپ کے ساتھ اپنے ویوز شیئر کرنا چاہوں تو میں سب سے پہلی بات جو یہ کہنا چاہوں گا وہ یہ کہ اس کتاب کو پڑھنے کے لیے ہمیں بہت محتاط ہونا پڑے گا، کیونکہ اس میں اس نے بہت سے ایسے آئیڈیاز ڈسکس کیے ہیں جو کہ یوں کہہ لیجئے کہ ہمارے کلچر، ہمارے فریم آف مائنڈ، ہماری جو کانشیسنیس آف دا ورلڈ ہے اس کے ساتھ وہ ریلیٹ نہیں کرتے. تو اس کو پڑھنے کے لیے ہمارے پاس ایک کمپیریٹیو انالیسس کرنے کے لیے ہمارے پاس اپنے آئیڈیاز ہونے چاہیے. اگر ہم ایک خالی یوں کہہ لیجئے ذہن جو ہے وہ اس کتاب کو پڑھے گا تو خدشہ یہ ہے کہ وہ اس سے اوور انفلوئنسڈ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، وہ ضرورت سے زیادہ یوں کہہ لیجئے کہ اس کا مرید ہو جائے گا، اور اس عقیدت کے چکر میں وہ اپنی جو کریٹیکل ابیلٹیز ہے ان کریٹیکل ابیلٹیز کو وہ خیر باد نہ کہہ دے. ٹھیک ہے، بلائنڈ فالوئنگ جو ہے وہ ان لوگوں میں پیدا ہو سکتی ہے ہراری کے حوالے سے جن لوگوں نے اور کچھ نہیں پڑھا ہوا. تو یہ اس کی یوں کہہ لیجئے کہ اگر یہ آج کل مقبول ہو رہا ہے تو اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ اس کو وہ لوگ جب پڑھ رہے ہیں جن کے پاس کوئی اپنے آئیڈیاز یا اور بہت سے آئیڈیاز نہیں ہیں، تو جب وہ اسے پڑھ رہے ہیں تو وہ کہتے ہیں یہ کیا ہو گیا، یہ تو بالکل اس نے تو دنیا بدل دی ہے اور یہی بس صحیح بات کر رہا ہے. تو یہ ایک اس میں آپ لوگوں کو وارن کرنا چاہوں گا، یہ بک ضرور پڑھیں، لیکن اس کو پڑھتے ہوئے اور اپنی جو یوں کہہ لیجئے کہ آپ کے اپنے جو ویو پوائنٹس ہیں ان ویو پوائنٹس کے ساتھ ہراری کے ویو پوائنٹس کو کمپیئر کنٹراسٹ کیجئے، ان کے اوپر غور و فکر کیجئے. جو ہراری نے کہہ دیا ہے اس کو آپ نے ایز اٹ از جو ہے وہ ہضم نہیں کر لینا، آپ نے اسے کریٹیکلی اینالائز کرنا ہے، اور پھر اس کریٹیکل انالیسس کے کرنے کے بعد آپ نے اپنے حالات و واقعات کے مطابق یہ دیکھنا ہے کہ اس کی کون سی بات ہمارے لیے اپلیکیبل اور سوٹیبل ہے اور کون سی بات ہمارے لیے اپلیکیبل اور سوٹیبل نہیں ہے. کچھ باتیں ہو سکتا ہے فوری طور پر اپلیکیبل ہوں، سوٹیبل ہوں، کچھ باتوں کے لیے ہمیں ماحول، ہم سمجھتے ہیں کہ انہیں ہونا چاہیے لیکن ابھی ماحول سازگار نہیں ہے، تو ہمیں اس طرح ان چیزوں کو دیکھنا پڑے گا. پھر دو چار اور چھوٹی چھوٹی باتیں اس کتاب کے بارے میں کہ اس کے لکھنے کا جو انداز ہے. میں یہ آپ سب لوگوں کو، چونکہ انگلش رائٹنگ آپ سب لوگوں کا ہی مسئلہ ہوتا ہے، تو اس حوالے سے، یا رائٹنگ ان جنرل ہم سب کا مسئلہ ہوتا ہے، تو اس کا جو لکھنے کا انداز ہے وہ بہت زبردست ہے. یعنی جس طرح یہ آئیڈیاز کو پریزنٹ کرتا ہے، ان کو آپس میں لنک کرتا ہے، اور ہر آئیڈیا کو مطلب پہلے یہ آئیڈیا دیتا ہے، پھر اس آئیڈیا کی سپورٹ میں یہ آرگیومنٹس دیتا ہے، ایگزامپلس دیتا ہے. تو بائی دا اینڈ آف دا ڈے جو اس نے بات کی ہوتی ہے، وی فیل کمپیلڈ ٹو اگری ود اٹ. تو اس کے رائٹنگ سٹائل کو آپ لوگ بڑے یوں کہہ لیجئے کہ کلوزلی آبزرو کیجئے، وہ یقیناً آپ کے کام آئے گا. اور آپٹمسٹک ہے، اس کی آؤٹ لک جو ہے وہ آپٹمسٹک ہے. یہ ہمیں ایک طرح سے پازیٹیوٹی کی طرف لے کر جانا چاہ رہا ہے اس کتاب کی طرف، وچ از اے ویری گڈ تھنگ. اور ہم پازیٹیوٹی کی طرف جائیں نہ جائیں، بہرحال یہ ہمیں سوچنے پر لازماً مجبور کرتا ہے، جو کہ ہمارے معاشرے کے لیے بڑی ضروری چیز ہے. ہمیں سوچنے کی عادت نہیں ہے. پھر ہماری یہ توجہ یہ والی کہ اس کتاب میں خاص طور پہ سیپینز میں ہو سکتا ہے یہ ہمیں ماضی کی طرف لے کر جا رہا ہو، لیکن اس کتاب میں یہ ہماری توجہ جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے فیوچر کی طرف جو ہے مبذول کروا رہا ہے. اور آخری بات کہ یہ تھوڑا بائسڈ بھی ہے.
اس کو کیونکہ جب یہ ایگزامپلز دینے پر آتا ہے، آرگیومنٹ یہ جو بھی دے رہا ہے، آرگیومنٹ جنرل دے رہا ہے، جب ایگزامپل دیتا ہے تو جو اچھی ایگزامپل ہے وہ ویسٹ سے لے لیتا ہے، جو بری ایگزامپل ہے اس کے لیے یہ ایسٹ کی طرف یا مسلمان ملکوں کی طرف چلا جاتا ہے. تو یہ ایک تھوڑا سا آرگیومنٹ اپنی جگہ ویلڈ ہے، ایگزامپل آپ چینج کر دیں آرگیومنٹ ان موسٹ آف دا کیسز ویلڈ رہے گا. لیکن اس میں پرابلم کیا آتا ہے کہ میں فرض کر لیجئے کہ میں بات کر رہا ہوں کہ دنیا بھر میں خواتین کو حقوق نہیں مل رہے، اور اس کے بعد ایگزامپلز میں ساری پاکستان سے دے دیتا ہوں، ٹھیک ہے، یا جہاں پہ حقوق نہ ملنے کی ایگزامپل میں پاکستان سے دے دوں اور ملنے کی ایگزامپلز میں صرف ویسٹ سے دیتا جاؤں. تو میں جو بھی بات کر رہا ہوں وہ بات اپنی جگہ رہے گی. بائی دا اینڈ آف دا ڈے امپریشن کیا قائم ہوگا کہ شاید سب سے زیادہ مسائل پاکستان میں ہیں خواتین کو. تو یہ مسئلہ تھوڑا سا اس میں یہاں پر نظر آتا ہے. اسی نوٹ پر میں اپنی گفتگو کا اختتام کرنا چاہوں گا، اور اب آپ لوگ اگر کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو. جی جی. السلام علیکم سر، مائی سیلف طارق حسین، میجر میرا پولیٹیکل سائنس ہے اور تھرڈ سیمسٹر. فرسٹ آف آل سر، یو ریئلی ڈیزرو تھنڈرس اوویشن. آپ نے بہت اچھا ایکسپلین کیا. میرا کویشچن جو ہے وہ بیسیکلی